देखिए बात तो सीधी सी है कि इन्हीं अदालतों से हमें सज़ाएं भी होती रहीं, इन्हीं अदालतों से हमें रिलीफ भी मिलता रहा और इन्हीं अदालतों से हम बरी हो रहे हैं। आप मुझे ये बताएं कि इन्हीं अदालतों ने सादक और अमीन इमरान खान को जब करार दिया था तो उस वक्त ये बात जो आज कर रहे हैं शहबाज शरीफ के बरी होने पे, मरीम नवाज शरीफ साहबा के बरी होने पे, किसको कह रहे हैं इमरान खान कि इनको शर्म आनी चाहिए। आज अगर बात की जा रही है कि जनाब वो सवाती साहब को गिरफ़्तार कर लिया, तो ये इमरान खान किसको गद्दार कह रहे हैं, किसको कह रहे हैं कि ये एनआरओ हो रहा है। ये क्लियर तो करें ना कि क्या अदालतें एनआरओ कर रही हैं, क्या अदालतों को वो खुदा न खास्ता। मैं तो कभी भी ये बात नहीं करता, जब हमें सज़ाएं मिलती थी, दी जाती थी, और ये आपके इल्म में बातें हैं कि अरशद मलिक की वीडियो आई, आप ये जानते हैं कि यहाँ के जस्टिस इंतहाई मोहतरम शौकत सिद्दीकी साहब जो थे, वो क्या कहा उन्होंने, जो उन्होंने बातें कहीं, तो क्या इमरान खान इनको कह रहा है कि शर्म आनी चाहिए, क्या इनके मुतल्लिक बात कर रहा है कि गद्दारी हो रही है। और क्या इमरान खान ये तो बताए ना कि जब वो कहता है कि बंद कमरों में जज और जर्नैल फैसले देते हैं, तो मैं समझता हूँ कि अदारों को नोटिस लेना चाहिए। ये मुनासिब नहीं है कि आप अदारों को ब्लेम करें या अदारों को आप गद्दार खुदा न खास्ता या शर्मनाक, और इस पे माफ़ी भी फिर मांग लेता है, माफ़ी अंदर जाके माफ़ी मांगता है, बाहर आके फिर वही बातें करता है। क्या 4 दिन पहले इसी अदालत ने उसे माफ़ नहीं किया माफ़ी मांगने पे, और इन्हीं अदारों के मुतल्लिक़ अगर फिर वही बातें कर रहा है, तो फिर देखना तो चाहिए ना कि ये माफ़ी कब तक इस लाडले को मिलती रहेगी। और फिर मुझे ये बताए कोई कि क्या बनी गाला के हवाले से जो 300 कनाल जगह महल बना हुआ है, उस पर बार बार 8 दफ़ा उसकी मनी ट्रेल तब्दील की गई, मगर किसी ने उसका नोटिस नहीं लिया, बल्कि उसको रिलीफ दे दिया। आज कहता है कि जनाब मेरा फेस था, मेरा तो चेहरा था, मेरे पास इख्तियार नहीं था। तो जब ये कहता था कि तमाम अदारे एक पेज पे हैं, तो उस वक्त बताता ना कि फ़ैसले कहीं और होते हैं। जब ये हुकूमत से उतरा है तो अदारों में भी इसको कीड़े नज़र आ रहे हैं, अदारों के मुतल्लिक़ ये बातें करता है, ये शर्मनाक फ़ैसले करते हैं। अदारों के मुतल्लिक़ अगर ये कहे कि गद्दारी है, किसी को अगर कोई फैसिलिटेट करता है किसी को आइन कानून से हट के, तो जो वो कहता है वो दुरुस्त है। मगर ये क्या तरीका है कि अगर मुझे ये कोई बता दे कि नैब का चेयरमैन जो साबका था, अगर उसकी वीडियो इसके पास हो तो ब्लैकमेल करके हमें गिरफ्तार करे, हमारे पे मुकदमात बनाए, तो ठीक है। अगर उलमाए बोर्ड का चेयरमैन इसकी बात ना माने, उसको हटा दे, तो दुरुस्त है। अगर FIA का चेयरमैन, अगर आप एंटी करप्शन के जो हेड को आप बार बार चेंज कर रहे हो, इस तरह चेंज कर रहे हो जिस तरह रक्शे पे भी कोई सवारी चेंज नहीं करती रक्शे को, आप उस तरह, और जिस तरह आप 2 सूबों के हुकूमती वसाइल इस्तेमाल करके इंतखाबी कैंपेन चला रहे हो, क्या तुम्हें कोई ये बात नहीं कहता कि तुम शर्म करो। ये आप हुकूमती वसाइल से ये अपने लल्ले तलल्ले जो आप कर रहे हो, और मुझे कोई ये बताने को मुनासिब समझेगा कि 2 सूबों में जितनी करप्शन हुई, पाकिस्तान की हिस्ट्री में इतनी करप्शन 2 सूबों में नहीं हुई, इतनी तबाही और बर्बादी इसने किसी ने आज तक 75 सालों में नहीं देखी होगी सूबों में, जितनी ये कर गया। और जो तोशा खाने पे बात करे, जो बात करे मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से, जो बंदा बात करे इसकी करप्शन के हवाले से, एक इसकी ब्रिगेड है जो सोशल मीडिया पे उठ जाती है, और सुबह ये कोई पूछेगा आज़म सवाती को कि क्या ट्वीट किया इसने, कोई पूछेगा कि शहबाज गिल ने जो बातें की, कोई पूछेगा कि जो उसके पीछे खड़ा है इमरान खान किसको गद्दार कहता है, किसको शर्म की बातें करता है। ये वो सारी चीज़ें हैं जो कौम देख रही है, और जो कोई ये बात कहता है कि ये पॉपुलर है, ये पॉपुलर नहीं है, बल्कि हकायक ये हैं कि झूठ इतना कसरत से बोलता है कि जिसके मुतल्लिक बोल रहा हो वो भी
محسوس ایک وقت میں کرنا شروع کرتا ہے کہ شاید میں نے کوئی غلطی نہ کر لی ہو. یہ ایسا جھوٹا فراڈیا آدمی ہے کہ پاکستان کی تباہی و بربادی کر دی اس فتنے نے, فسادی نے, اور پاکستان کے اندر یہ چاہتا ہے کہ ایک خون ریزی ہو, ایک خون ریزی سے یہ دوبارہ اقتدار میں آئے. اور نومبر جو بار بار بات کر رہا ہے, ہمارے علم میں یہ بات ہے, یہ چاہتا ہے کہ جو اپوائنٹمنٹ ہونی ہے وہ اس خون ریزی کی نظر ہو جائے, تاکہ یہ اپنا آج نیوٹرل پن اس کو قبول نہیں ہے, اس لیے کہ کوئی اس کو بساکھی فراہم نہیں کر رہا, اور اگر کوئی اس کو ٹیک نہیں دے رہا تو یہ ان کے خلاف بول رہا ہے. یہ گود میں ان کو اور الطاف حسین کو پالنے والے جو ہیں ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ یہ کل کا بچہ جس کو گود لیا گیا تھا 70 سالہ بچہ آج کن کو بول رہا ہے, تاکہ دوبارہ کوئی اس طرح کے لوگوں کو گود لینے کی ہمت نہ کرے. میاں جاوید لطیف صاحب, اعظم سواتی صاحب نے جو ٹویٹ کی ہے اس میں انہوں نے الزام لگایا ہے کہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ آپ کے کیسز ختم کروا رہے ہیں, مگر کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ پاناما کیسز جب شروع ہوئے تھے تو کیا اس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار نہیں تھا؟ آپ اس کی گواہی دیتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ معصوم تھی. دیکھیں, جو پاناما کیسز تھے 450 لوگوں کے نام تھے اس میں, اور جس کا پورے افسانے میں ذکر نہیں تھا نواز شریف کا, اس کو کس طرح گھیر گھار کے, کس طرح واٹس ایپ پہ کمیشن بنا اور جس طرح فیصلے لیے گئے سب کے سامنے ہے. تو پھر کوئی ہمیں بتائے نا کہ نواز شریف کے بعد وہ 450 لوگوں کی جو لسٹ تھی, اس نے 4 سالوں میں کسی ایک کے خلاف بھی انکوائری کروانے کی ہمت کی یا کوشش کی, خواہش کی, کیونکہ سارے کے سارے تو اس کے ساتھ تھے. اس لیے مقصود تھا اس سارے رولے میں کہ نواز شریف کو ٹارگٹ کیا جائے. اسٹیبلشمنٹ کا کوئی ہاتھ تھا یا نہیں؟ میں کب انکاری ہوں؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو کچھ ہوا اس کو سہولت کاری جس طرح دی گئی, اور جو ایک ایجنڈا لے کر یہ آیا تھا, مجھے کوئی بتائے آج یہ کہتا ہے کہ امپورٹڈ حکومت, بھائی امپورٹڈ ایجنڈا تو یہ لے کے آیا تھا. مجھے کوئی بتائے سی پیک کس ریاست نے, کس ملک نے پاکستان کو تحفہ دیا تھا, اور دنیا کی کون سی ریاست تھی جو اس کو روکنا چاہتی تھی. تو آج سازش کس نے کی؟ اسی ریاست نے پھر کی بقول اس کے. اور اگر سازش کی ہے تو اس نے کیوں کی جبکہ آپ اس کا پورا ایجنڈا فل کر رہے تھے بقول آپ کے؟ تو پھر سازش آپ عارف علوی سے ہی پوچھ لیں کہ وہ تو کہتا ہے کہ سٹھایا گیا ہے, دماغی توازن اس کا صحت مند نہیں رہ گیا, اس لیے یہ ایسی حرکتیں کر رہا ہے. اپنے عارف علوی سے پوچھ لیں, اس کے بعد سوال کوئی کر لے. آپ کی فیڈرل میں حکومت ہے, صدر میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے, علی وزیر ممبر نیشنل اسمبلی ہیں, ابھی تک آپ بے بس کیوں ہیں کہ ان کو باہر نہیں نکال سکے؟ ایون یہ خبریں آ رہی ہیں کہ کئی دن ہو گئے ان کی ضمانت ہو چکی ہے, پھر بھی ان کو جیل سے باہر نہیں کیا. دیکھیں, بات بڑی سیدھی ہے کہ علی وزیر سے 1000 فٹ آگے جا کے عمران خان باتیں کر رہا ہے. علی وزیر سے کہیں زیادہ جا کے اداروں کو یہ کرٹیسائز کر رہا ہے. شیخ مجیب کے 6 نکات سے کہیں آگے جا کے یہ ریاست سے کھیل رہا ہے. الطاف حسین سے کہیں آگے جا کے یہ ریاستی اداروں کو ٹارگٹ کر رہا ہے, ریاست کو کمزور کر رہا ہے. تو پھر بھی آج اس کو 24 گھنٹے میڈیا پہ جو دکھایا جا رہا ہے, دیکھا جائے کہ یہ ہو کیا رہا ہے پاکستان کے ساتھ, پاکستانی قوم کے ساتھ. کبھی حقیقی لیڈرشپ جو ہے وہ ریاست کو کمزور نہیں کرتی, مگر گود میں کھلائے ہوئے 70 سالہ بچے جو ہیں وہ جب جوان ہوتے ہیں تو پھر وہ اسی طرح کرتے ہیں جو یہ کر رہا ہے. شکریہ. وزیر کے معاملے پہ شہباز شریف اور آپ کی حکومت بے بس کیوں ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے الطاف حسین کے مقابلے میں علی وزیر کا اتنا بڑا جرم نہیں ہے جو بڑا جرم عمران خان کر رہے ہیں, مگر
नोटिस लिया जाना चाहिए, वरना मतीउल्लाह जान जैसे लोग समझेंगे कि ये आज भी लाडला है। अच्छा सर ये बताएं सर आज लाइव चल गया जरा